मजहबी जमात का एहतजाज, पंजाब के बेशतर शहरों की सड़कें बंद, अवाम को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना, सियालकोट और लाहौर एयरपोर्ट जाने वाले रास्ते भी बदस्तूर बंद, गुजरात और वजीराबाद के दरमियान राबता मुनक़ता, चनाब पुल से पैदल सफर करके शहरी दूसरी जानिब जाने पर मजबूर, एम्बुलेंस में मरीज भी ख्वार, ट्रांसपोर्ट अड्डों, लोकल ट्रांसपोर्ट की बंदिश से रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों का रश, टिकट लेने की कतारों में मुसाफिरों का रश बढ़ गया। रेलवे इंतजामिया का रावलपिंडी से लाहौर जाने वाली ट्रेनों के साथ इजाफी कोचेज लगाने का फैसला। अमीर बालाज कत्ल केस का मरकजी मुलजिम तीफी भट्ट मुबैना पुलिस मुकाबले में अंजाम को पहुंच गया। सीसीडी हुकाम के मुताबिक ख्वाजा तारीफ गुलशन और तीफी भट्ट को लाहौर मुंतकिल किया जा रहा था। रहीम यार खान में कोट सब्जल के मुकाम पर दो गाड़ियों में सवार मुलजिमों ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग कर दी। मुलजिम तीफी भट्ट को चौड़ाकर साथ ले गए। हमले में एक कांस्टेबल भी जख्मी हुआ। ताकुब करने पर हमला आवर तीफी भट्ट को जख्मी हालत में छोड़कर फरार हो गए। तीफी भट्ट जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। सीसीडी हुकाम के मुताबिक तीफी भट्ट अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हुआ। तीफी भट्ट को इंटरपोल की मदद से दुबई से गिरफ्तार किया गया था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे की गुमशुदगी पर पीटीआई का मुशावरती इजलास। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास आज 3 बजे तलब कर लिया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई जाएगी। ज़राए के मुताबिक अली अमीन गंडापुर का दूसरा इस्तीफा भी तैयार। गंडापुर का हाथ से लिखा इस्तीफा एक बार फिर गवर्नर को भिजवाया जाएगा। इजलास में पीटीआई क़यादत और अरकान असम्बली का नामजद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी पर एतमाद का इज़हार। पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला। फ़रियाल तालपुर की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। पीपल्स पार्टी दीगर जमातों के अरकान से मिलकर वज़ारत उज़्मा के लिए अपना उम्मीदवार लाएगी। सरदार याकूब उम्मीदवार मुतवक्के, हतमी फैसला नून लीग पीपल्स पार्टी की क़यादत मिलकर करेगी। और पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका टेस्ट सीरीज कप्तानों शान मसूद और एडम मार्करम ने नेशनल क्रिकेट एकेडमी में ट्रॉफी की रुनुमाई की। कप्तान शान मसूद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, साउथ अफ्रीका चैंपियन टीम है, उनके खिलाफ बेहतरीन खेल कर मोराल बेहतर करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे टेस्ट चैंपियनशिप का आगाज अच्छा करें, प्लेयर्स की फिटनेस को देखते हुए टीम को तैयार करेंगे। खून का हिसाब लेने के लिए अफगानिस्तान में दाखिल होना हमारा हक है। हमारी मिट्टी के तकद्दुस को पामाल ना होने दें। हम भी आपकी जमीन पर आंच नहीं आने देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की अफगान अबूरी हुकूमत को वार्निंग। एक्स पर बयान में लिखा, अफगान हुकूमत के साथ बरसों पे मुहित मुज़ाकरात और वफूद के काबिल आने जाने के बावजूद पाकिस्तान में खूनरेज़ी बंद नहीं हुई। रोजाना फौजी जवानों के जनाजे उठ रहे हैं। 60 लाख अफगान महाजरीन की मेहमान नवाजी की कीमत हम अपने खून से अदा कर रहे हैं। वक्त आ गया है अफगान मेहमान अपने घरों को जाएं और मौसिन कुशी बंद करें। काबुल अब तक कोई जमानत नहीं दे सका कि भारत नवाज फितना अल खारिज अफगान सरजमीन को हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं करेगा। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दी जाए। पाकिस्तान अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी और खारजा पॉलिसी के हक का एहतराम करता है। तर्जमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान की हफ्तावार ब्रीफिंग। कहा, पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरहदी इलाकों में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां करता है। टीटीपी जैसे गिरोह खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका खतरा है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मफादात दहशत गर्दी के खात्मे और इलाकाई इस्तेहकाम में मुज़मिर हैं। पाकिस्तान समझता है कि अफगानिस्तान को अपनी खुद मुख्तारी और सलामती बहाल करनी चाहिए। पाकिस्तान किसी ब्लॉक की सियासत का हिस्सा नहीं बनना चाहता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे की गुमशुदगी पर पीटीआई का मुशावरती इजलास। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास आज 3 बजे तलब कर लिया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई जाएगी। ज़राए के मुताबिक अली अमीन गंडापुर का दूसरा इस्तीफा भी तैयार। गंडापुर का हाथ से लिखा इस्तीफा एक बार फिर गवर्नर को भिजवाया जाएगा। इजलास में पीटीआई क़यादत और अरकान असम्बली का नामजद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी पर एतमाद का इजहार।
پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ۔ فریال تالپور کی زیر صدارت پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس۔ پیپلز پارٹی دیگر جماعتوں کے ارکان سے مل کر وزارت عظمیٰ کے لیے اپنا امیدوار لائے گی۔ سردار یعقوب امیدوار متوقع، حتمی فیصلہ نون لیگ پیپلز پارٹی قیادت مل کر کرے گی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اہم دورے پر امریکہ روانہ، ورلڈ بینک اور IMF کے اجلاسوں میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ وزیر خزانہ IMF اور ورلڈ بینک سمیت عالمی مالیاتی اداروں کے حکام سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ وزیر خزانہ کی عالمی بینک کے صدر اجے بنگا سے ملاقات بھی ہوگی۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے بعد فلسطینیوں نے بچا کچا سامان اٹھا کر تباہ حال گھروں کا رخ کیا۔ ہزاروں کی تعداد میں فلسطینی شہری اپنے تباہ حال گھروں کو لوٹنے لگے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے معاہدے کے تحت نئی حدود پر پوزیشنز سنبھالنی شروع کر دی۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکوف نے کہا، اسرائیلی فوج نے انخلا کا پہلا مرحلہ مکمل کر لیا۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے 72 گھنٹے کا وقت شروع ہو گیا۔ صدر ٹرمپ کل اسرائیل پہنچیں گے، جہاں وہ ممکنہ طور پر اسرائیلی یرغمالیوں کو رہائی پر خوش آمدید کہیں گے۔ امریکی صدر تاریخی جنگ بندی معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت کے لیے مصر بھی جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہار کے بھی جیت گئے۔ نوبیل امن انعام جیتنے والی ماریا کورینا نے اپنا نوبیل انعام امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نام کر دیا۔ سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں کہا، نوبیل انعام وینزویلا کے مظلوم عوام اور ٹرمپ کے نام کرتی ہوں۔ صدر ٹرمپ نے ہماری آزادی کی تحریک میں فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ دوسری جانب ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے، نوبیل کمیٹی نے ثابت کیا کہ وہ سیاست کو امن پر ترجیح دیتے ہیں۔ صدر ٹرمپ امن معاہدہ کرتے رہیں گے، صدر ٹرمپ جنگیں ختم کرتے رہیں گے اور جانیں بچاتے رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پالیسی بورڈ کا اجلاس۔ پیپلز گرین ٹرانسپورٹ منصوبے کی منظوری۔ کراچی اور حیدرآباد میں الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ 500 الیکٹرک بسیں مرحلہ وار چلیں گی۔ منصوبہ روزانہ 2 لاکھ سے زائد مسافروں کو سہولت فراہم کرے گا۔ ایکسپریس وے کی تعمیر سے 26 کلومیٹر کا فاصلہ کم ہوگا۔ جدید زرعی طریقے متعارف کرانے کے لیے منصوبے کی منظوری۔ کسانوں کو جدید زرعی مشینری کرائے کی بنیاد پر فراہم کی جائے گی۔ عارف والا کے مقام پر دریائے ستلج میں ایک بار پھر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال۔ سیلاب میں متاثرہ علاقوں میں دوبارہ کاشت کی گئی چارے کی فصل ڈوب گئی۔ پانی کی سطح میں اضافے کے بعد کئی مقامات پر دوبارہ زمینی رابطے منقطع ہو گئے۔ پہلے سے مشکلات کا شکار سیلاب متاثرین کی پریشانی میں اضافہ۔ کوہاٹ میں انڈس ہائی وے ٹول پلازا کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ۔ FBI کے 2 اہلکار شہید ہو گئے۔ فائرنگ کے بعد ملزم فرار ہو گئے۔ لاشوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ امریکہ اور چین میں پھر ٹھن گئی۔ صدر ٹرمپ کا چین پر اضافی درآمدی ٹیکس لگانے کا اعلان۔ کہا، نومبر سے چینی درآمدات پر اضافی 100% ٹیرف لگائیں گے۔ امریکی مصنوعات کے تحفظ کے لیے سخت تجارتی اقدامات کیے جائیں گے۔ چین دنیا کو معاشی طور پر یرغمال بنانا چاہتا ہے۔ بیجنگ کی نئی پالیسی دنیا بھر کی منڈیوں کو جام کر دے گی۔ میں ہمیشہ سمجھتا تھا چین موقع کی طاق میں ہے، آج ثابت ہو گیا۔ امریکی ریاست ٹینیسی کے اسلحہ ساز پلانٹ میں خوفناک دھماکہ، متعدد افراد ہلاک۔ دھماکہ ہکمین کاؤنٹی میں واقع اسلحہ ساز فیکٹری میں ہوا۔ پلانٹ میں بارودی مواد کی تیاری اور جانچ کا کام کیا جاتا تھا۔ واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری۔